नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि स्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामईन, आप जानते हैं जैसा कि इस्लामी 8वां महीना शाबान अल मुअज़्ज़म है। तो इस्लामी 8वां महीना शाबान है, तो इसकी वजह तस्मिया ये है कि ये शाबान जो है ये तशहब से माखूज़ है और तशहब के मानी तफरीक के हैं, चूँकि इस माह में रिज़्क़ तकसीम किए जाते हैं। हदीस शरीफ में है कि शाबान को इसलिए शाबान कहा जाता है कि इसमें रोज़ादार के लिए रिज़्क़ तकसीम किया जाता है, यहाँ तक कि वो जन्नत में दाखिल ना हो जाए। तो सामईन, शाबान अल मुअज़्ज़म में दर्ज़ाए वाक़यात हुए हैं, जिनके बारे में आपको बताती चलूँ कि इसी शाबान अल मुअज़्ज़म की 5 तारीख़ को हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की विलादत मुबारका हुई। सुबहान अल्लाह। इसी शाबान अल मुअज़्ज़म की 15वीं तारीख़ को शब बारात यानी लैलतुल क़द्र मुबारका है, जिसमें उम्मत मुस्लिमा के हर फ़र्द की मग़फ़िरत होती है। इसी माह की शाबान अल मुअज़्ज़म की 16वीं तारीख़ को तवील क़िबला का हुक्म हुआ। पहले इब्तदाई इस्लाम में कुछ अर्सा बैतुल मुक़द्दस क़िबला रहा, तो फिर अल्लाह ताला ने हुज़ूर सरापाए नूर शाफ़ी महशर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मर्ज़ी के मुताबिक काबा मुअज़्ज़मा को मुसलमानों का क़िबला बना दिया। इस वक्त से हमेशा तक मुसलमान काबा शरीफ की तरफ मुँह करके नमाज अदा करते हैं। हज़रत उम्मुल मोमिनीन हज़रत सैयदा आयशा सदीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम महीनों से ज़्यादा प्यारा महीना शाबान था। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शाबान मेरा महीना है और रमज़ान अल्लाह ताला का महीना है। सैयदी और संदी हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी हसनी और हसैनी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि शाबान में 5 हरफ़ें शीन, आइन, बा, अलिफ और नून। पस शीन इबारत है शर्फ से, और आइन इबारत है अलू से, और बा इबारत है बरबलाई से, और अलिफ इबारत है उल्फत और मोहब्बत से, और नून इबारत है नूर से। लिहाजा अल्लाह ताला माह शाबान में अपने नेक बंदू को ये 5 चीज़ें अता फरमाता है। नीज़ फरमाते हैं कि इसी महीना में महबूब किबरिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ कसरत से पढ़ा जाए, क्योंकि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि ये मेरा महीना है, यानी हुज़ूर सरापाए नूर शाफ़ी महशर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महीना है। इसीलिए इसी महीना के वसीले से बारगाह इलाही का कुर्ब हासिल करना चाहिए। अल्लाह ताला से दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला हम सब को, मुझे भी आपको भी, ये शाबान अल मुअज़्ज़म का महीना है, तो अल्लाह ताला हम सब को इसके जितने भी हैं फ़ज़ाइल हैं उन सब पर हमें जो है अमल की तौफ़ीक से नवाजें और हम सब उन पर अमल करें। अल्लाह ताला जो इसमें ख़ुसूसी रात लैलतुल मुबारका है, अल्लाह ताला उसमें ख़ुसूसी तौर पर हमें इबादत की सआदत से नवाजें। आमीन सुमा आमीन। मैं आपके साथ उसके भी फ़ज़ाइल अर्ज़ करती चलूँगी। शब बारात के भी माह शाबान के तमाम महीनों बरकतों और सआदतों का मजमुआ है, खुसूसन इसकी 15वीं रात जिसको शब बारात लैलतुल मुबारका कहते हैं। बाकी शाबान की रातों बल्कि तमाम साल की अक्सर रातों से अफजल है। खुद खालिक की दो जहाँ इसकी रात की तारीफ़ अपने कुरान मजीद में कुछ इस तरह फरमाते हैं कि कसम है उस रोशन किताब की जो हमने इसे बरकत वाली रात में उतारा, बेशक हम डर सुनाने वाले हैं। इसमें बांट दिया जाता है हर हिकमत वाला काम हमारे पास के हुक्म से, बेशक हम भेजने वाले हैं तुम्हारे रब की तरफ से रहमत, बेशक वो सुनता है जानता है। खुलासा मतलब ये कि लैलतुल मुबारका मुराद शब बारात है। यही तफसीर मुफस्सरीन का मज़हब है। इसी मुबारक रात में हर शख्स का रिज़्क़ लिख दिया जाता है। इसी साल इस कदर इसको मिलेगा, इतना ये इस्तेमाल करेगा। इसी तरह अजल भी लिख दी जाती है कि फ़लाँ शख्स इतनी मुद्दत तक ज़िंदा रहेगा और फ़लाँ इस वक्त मरेगा। इसी तरह जो काम आइंदा साल होने वाला होता है वो सब कुछ लिख दिया जाता है। गर्ज़ ये कि इसी शब बारात यानी इसी लैलतुल मुबारका में इसी रात नेही फरिश्ते तैयार करते हैं फरिश्ते और बारगाह इलाही में पेश की जाती हैं।
حدیث شریف میں ہے کہ شعبان کی 15ویں رات خدائے ذوالجلال آسمان دنیا پر نزول اجلال فرماتا ہے، یہی اس کی رحمت نازل ہوتی ہے اور کارکنان غیبی اللہ تعالیٰ کے سامنے سال بھر کے اعمال نامے پیش کرتے ہیں، اور اس کے بعد احکم الحاکمین اپنی شفقت سے بندوں کو پیارے خطاب سے فرماتا ہے، خبردار کوئی ہے بندہ مغفرت طلب کرنے والا تو اس کی مغفرت طلب کر دوں گا، اس کے گناہوں کو بخش دوں گا، خبردار رہو کوئی ہے رزق مانگنے والا تو میں اس کو رزق دے دوں گا، خبردار رہو ہے کوئی مصیبت میں گرفتار کہ وہ مجھ سے معافی مانگے اور مصیبت سے چھٹکارا پانے والا تو میں اس کو اس کی معافی عطا کر دوں گا، اس کو مصیبت سے نکال دوں گا، خبردار ہے کوئی ایسا، یہاں تک کہ جب تک فجر طلوع ہوتی یہ اعلان اسی طرح ہوتا رہتا ہے۔ وہ لوگ کتنے ہی سعادت مند ہیں جو اس رات میں عبادت کرتے ہیں اور توبہ کر کے اپنے رب کو راضی کرتے ہیں اور اپنے گناہوں کا بوجھ ہلکا کرتے ہیں اور رزق حلال مانگ کر خزانہ غیب سے مالا مال ہو جاتے ہیں، بیماریوں اور مصیبتوں سے پناہ مانگ کر ان سے خلاصی حاصل کرتے ہیں۔ اسی رات اللہ تبارک و تعالیٰ سے مسلمانوں کے لیے عام معافی کا اعلان ہوتا ہے، سب کی مغفرت ہو جاتی ہے سوائے چند لوگوں کے۔ سیدنا حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بے شک اللہ تعالیٰ شعبان کی 15ویں رات میں رحمت کی تجلی فرماتا ہے، پس تمام مخلوق کے سوائے مشرک اور کینہ رکھنے والے کو اللہ تعالیٰ معاف نہیں کرتا۔ سامعین ذرا غور فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ شعبان کی 15ویں رات رحمت کی تجلی فرماتا ہے تو تمام مخلوق کو وہ معاف کر دیتا ہے سوائے جو مشرک ہیں، جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہراتا ہے اور کینہ رکھنے والے کو وہ معاف نہیں فرماتا۔ بعض روایتوں میں ہے کہ مشرک، جادوگر، کاہن، زنا پر اصرار کرنے والا، ہمیشہ شراب پینے والا، ان کی بخشش نہیں ہوتی تو ہمیشہ شراب پینے والے کی بخشش کہیں بھی نہیں ہوتی، تو اسی وجہ سے معلوم ہوتا ہے کہ جو مسلمان کسی دوسرے مسلمان سے غیر شرعی طور پر کینہ اور عداوت رکھتا ہے تو اس کی بھی مغفرت نہیں ہوتی۔ یعنی کسی مسلمان کے پاس اگر مال ہے، دولت ہے، حسن ہے تو کینہ نہیں رکھنا چاہیے، اس سے عداوت یعنی دشمنی بھی نہیں رکھنی چاہیے۔ اسی لیے پہلے زمانہ کے لوگ شب بارات سے پہلے ہی ایک دوسرے سے معافی مانگ لیتے تھے اور ان کو راضی کرتے تھے۔ اس رات رحمت و مغفرت کی رات ہوتی ہے۔ ام المؤمنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ ایک رات محبوب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس سے اچانک چلے گئے۔ جب مجھے معلوم ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاش میں نکلی تو اچانک میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت البقیع میں موجود پایا۔ اس وقت آپ کا سر مبارک آسمان کی طرف تھا۔ جب آپ نے مجھے دیکھا تو فرمایا، عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا، کیا تجھے یہ خوف ہو گیا کہ خدا اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم تجھ پر ظلم کرے گا؟ تو میں نے عرض کی کہ میں نے یہ خیال کیا تھا کہ شاید آپ کسی اپنی دوسری بیوی کے پاس تشریف لے گئے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ 15ویں شعبان کی رات میں لوگوں کی توبہ قبول کرتا ہے اور اس رات میں اس قدر لوگوں کے گناہ معاف فرماتا ہے، اس قدر اللہ تعالیٰ لوگوں کے گناہ معاف فرماتا ہے کہ ان کی تعداد بنی کلب کے قبیلہ کی بکریوں سے زیادہ ہوتی ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی آپ کو بھی شعبان المعظم کی جو 15ویں رات ہے اس میں اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق سے نوازے، آمین۔ اللہ تعالیٰ اپنی تمام مخلوق کو اس رات عبادت کی توفیق سے نوازے، آمین ثم آمین۔ اللہ تعالیٰ ہر مصیبت کو اس کی مصیبت سے چھٹکارا دے۔ اللہ تعالیٰ ہر ایک کی فریاد کو اس دن سننے والا ہے تو اللہ تعالیٰ ہر ایک کی فریاد کو سنے، آمین ثم آمین۔ جتنے بھی لوگ پریشان حال ہیں اللہ تعالیٰ ان سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو یا الہ العالمین ہمیں اس رات تک پہنچانا اور خصوصی ہم سب کو اس رات کی عبادت نصیب فرمانا، آمین ثم آمین۔ وآخر دعوانا والحمد للہ رب العالمین۔ یا اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔